डिजिटल दौर में जहां इंटरनेट ने दुनिया को करीब तर तो कर दिया है, वहीं उसने कई नए खतरात को भी जन्म दिया है, जिनमें से एक साइबर क्राइम है। पाकिस्तान में इंटरनेट के बढ़ते हुए इस्तेमाल के साथ खवातीन को ऑनलाइन हरासानी जैसे कि ब्लैकमेलिंग और प्राइवेसी की खिलाफवर्जी जैसे जराइम का सामना अक्सर रहता है। पाकिस्तान में खवातीन के बढ़ते हुए साइबर क्राइम की केसेस जिनका शिकार खवातीन अक्सर रहती हैं, जिनमें साइबर ब्लैकमेलिंग, खुफिया या जाती तस्वीर और वीडियोस को हैक करके या जाली तरीकों से हासिल करके खवातीन को ब्लैकमेल किया जाता है, और प्राइवेसी की खिलाफ वर्जी जैसे कि खवातीन के जाती डाटा जैसे नंबर, एड्रेस या तस्वीर को सोशल मीडिया पर शेयर करने की धमकियां देना उनका मामूल बन चुका है। ऐसी ही कहानी एक मुतासरा लड़की की है। ईद के दिनों शॉपिंग के लिए बाजार जाती हैं, वहां पे अपना मोबाइल भूल आती हैं। रश बहुत ज्यादा होता है, शॉपिंग बैग्स हाथ में काफी ज्यादा होते हैं। इस वाकया के बाद उन्हें ब्लैंक कॉल्स आना शुरू हो जाती हैं, और उसके बाद उनकी जो मोबाइल में पर्सनल पिक्चर्स थी वो आना स्टार्ट हो जाती हैं, और फिर उन्हें थ्रेट्स तक का सामना भी करना पड़ता है। आइए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। ये ईद की बात है, शॉपिंग के लिए गए थे बाजार। मैं अपना मोबाइल वहीं पे भूल गई। रश बहुत था, शॉपिंग बैग्स काफ़ी थे। खैर मोबाइल गुमने का तो कोई इतना इशू ना हुआ, वो तो ना हमें उसको किया, इतना मैंने बॉदर नहीं उसको किया। लेकिन उसके बाद मुझे ब्लैंक कॉल्स आनी शुरू हो गई कि जी आपका नाम ये है, आपकी फैमिली ये है, आप यहाँ से हैं ना। आते हैं नंबर ब्लॉक कर देते थे। फिर जब मुझे पिक्चर्स मेरी आनी शुरू हुई, वो वाली जो मेरे मोबाइल में सेव थी, और फिर ये कि जी हम इसको यूट्यूब पे कर देंगे, आप ये अकाउंट भेज रहा हूँ, इसके ऊपर पैसे दें, ये इस तरह के सीन होने शुरू हुए। तो फिर काफ़ी डिस्टर्ब। तालीम तो हासिल कर चुके हुए हैं, उस पर तो कोई इतना असर नहीं पड़ा, लेकिन जाहिर है जॉब कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, काफ़ी टेंशन क्रिएट होती थी कि मेरी पिक्चर्स अगर यूट्यूब पे चली जाएँ, पता नहीं किस फॉर्म में जाएँ। आजकल एडिटिंग इतनी ज़्यादा हो रही है, वो थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा टेंशन क्रिएट हुई। मैं तो निकलना और लोगों से मिलना छोड़ा हुआ था। पहले तो काफ़ी डिस्टर्ब रहे, परेशान रहे फैमिली वाले भी, और कि जी ये क्या कर दिया, ये क्या हो गया, ठीक है। और सोच रहे थे कि पुलिस में जाएं। अब आपको पता है कि हम जैसी फैमिलीज़ की अगर पुलिस में जाएं रिपोर्ट करवाने के लिए तो उसको भी गलत समझा जाता है। फिर FIA का एक विंग है साइबर क्राइम, उधर का पता चला, उधर कंप्लेन की, टेलीफोनिक भी कंप्लेन की, खुद भी गए। लेकिन रवैया बेशक अच्छा था बीइंग अ फीमेल उनका मेरे साथ, लेकिन फिर वही बात है कि अभी तक कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं हुई, कुछ ऐसा नहीं हुआ कि मुझे यही पता चल जाए कि कहाँ से मुझे वो ब्लैंक कॉल जाती नहीं थी। कितना उन्होंने ब्लैकमेल किया, तो मैं नहीं हुई, लेकिन अभी तक ना डाटा रिकवर हुआ, ना वो उस तक पहुँच सके। बस कंप्लेन सुन ली और कर दी, और शायद उनको भी पता चल गया होगा कि हम लोगों ने कंप्लेन की है। उधर से भी अब ये चीज़ें आना बंद हो गई हैं, लेकिन कभी भी दोबारा ये चीज़ स्टार्ट हो सकती है। जैसे आपने सुना उन्होंने कैसे बहादुरी के साथ इस विक्टिम का मुकाबला किया, लेकिन उसने खामोशी इख्तियार नहीं की। उन्होंने फौरी FIA के साइबर क्राइम विंग से राब्ता किया और रिपोर्ट दर्ज करवाई। यही पैगाम है हमारा सुनने वालों के लिए, खामोश रहना हल नहीं, आवाज उठाना जरूरी है। तो आइए जानते हैं साइकोलॉजिस्ट की राय कि उनका इस विक्टिम के रिलेटेड क्या इजहार ख्याल है। साइबर क्राइम में आ जाती है जब आप सोशल मीडिया पर अपने नेविगेट कर रहे होते हैं, तो उसमें आपको हरासमेंट का सामना कर सकते हैं आप, ठीक है ना। इसके अलावा आप किसी भी किस्म का जो ऑनलाइन क्राइम में आता है, उस चीज़ को हम साइबर क्राइम कहते हैं, जो ऑनलाइन जो है पैराडाइम में फॉल करता है। मेरे ख्याल में ख़वातीन मेजॉरिटी फीमेल्स ही हैं जो साइबर क्राइम को फेस करती हैं और उसका विक्टिम बनती हैं एज कम्पेयर टू मैन। उसमें ऑनलाइन हरासमेंट, ऑफेंसिव पिक्चर्स, ऑफेंसिव वीडियोस और ऑफेंसिव चैट्स, ये सब साइबर क्राइम के अंडर ही फॉल करती हैं, आई बिलीव। मेरे ख्याल से जो आप अगर फीमेल बीइंग अ फीमेल अगर अपने कोई पिक्चर अपलोड कर रही हैं या अपनी कोई वीडियोस अपलोड कर रही हैं और आपका कोई पब्लिक अकाउंट है, प्राइवेट अकाउंट नहीं है, और कोई प्रीवियसली आपने नहीं लगाई हुई, तो फिर ये चीज़ें आपको ज़्यादा प्रॉन करती हैं इस चीज़ के कि आपको हरास किया जाएगा और आप साइबर क्राइम के विक्टिम बन जाएंगे। उसमें यही है, जैसे मैंने एज ए सेड अर्लियर, कि आप अपनी पिक्चर्स अपलोड ना करें, अपनी वीडियोस अपलोड ना करें और अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर ना करें, क्योंकि एक चीज़ आप जब अपनी पर्सनल चीज़ आप अपलोड कर देते हैं, फिर वो पर्सनली रहती है, वो पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाती है। Of course, digital literacy is the need of the hour, I believe. उसमें ये है कि यहाँ पर अब सोशल मीडिया, मोबाइल हर एक के हाथ में है, लेकिन
آپ کو اس میں لٹریٹ لوگ بھی باقاعدہ یوز کریں اور الٹریٹ بھی. تو اس میں آپ کو نہیں معلوم جو الٹریٹ ہے وہ زیادہ اس چیز کے پرون ہے کہ وہ اس کا غلط یوز کر رہا ہے. آپ اس کو بغیر دیکھے یوز کرتے ہیں کہ ہم کس پرپز کے تحت یوز کر رہے ہیں. تو جب آپ کے پاس ڈیجیٹل لٹریسی نہیں ہوگی تو آف کورس آپ اس کا غلط استعمال کریں گے. میرا نہیں خیال کہ ریسنٹ پاسٹ میں کوئی ایسی ڈیجیٹل لٹریسی کی کوئی ایسی کیمپینس لانچ ہوئی بھی ہوں, اور اگر ایسے بے شک نہیں ہوئی بھی, لیکن یہ بہت ہی پریسنگ ایشو ہے پاکستان میں, اور اس کے اوپر کچھ نہ کچھ لٹریسی کوئی پروگرام ضرور لانچ ہونا چاہیے جو ڈیجیٹل لٹریسی کے اوپر بیس کر رہا ہوں. پہلی بات میں یہ بتاؤں گی آپ کو کہ اس میں کوئی خاموش ہے نہ کوئی اس میں بڑی آپ نے تیر نہیں مار لیا کہ آپ خاموش ہیں. اس میں یہ ہے, ہاں ایک چیز بس ضروری ہے کہ آپ ہر ایک کے ساتھ یہ بات شیئر نہیں کر سکتے. کسی لے مین کے ساتھ آپ بتا رہے ہیں کہ مجھے ہراسمنٹ ہوئی ہے, میں نے جو ہے آن لائن ہراسمنٹ فیس کی ہے, اس سے پھر کوئی آپ کی چیز بلکہ آپ کو اور نقصان ہوگا. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ کسی ٹرسٹ وردی پرسن کے ساتھ شیئر کریں جس کے ساتھ آپ کو پتا ہو آپ کے پاس کانفیڈینشیل رہے گی. اور سیکنڈلی جو اتھارٹی میں ہو, جیسے پنجاب میں جو ہے آئی گیس جو ہے ہراسمنٹ پر اتھارٹی بنی ہے مریم نواز صاحبہ جب سے سی ایم بنی ہے, بٹ مجھے اس کا نام نہیں, آئی کانٹ ریکال. تو مجھے لگتا ہے آپ کسی اوتھینٹک جگہ پر رپورٹ کریں, کسی اوتھینٹک پرسن کے ساتھ رپورٹ کریں جس کے پاس اتھارٹی ہو. باقی کسی لے مین کے ساتھ ڈسکس کرنا کہ میں نے یہ چیز فیس کی ہے, اس کا پھر کوئی یوز نہیں ہوگا. تو آپ نے سنا سائیکولوجسٹ کی رائے کہ اگر اس پہ پراپر کمپینس لائی جائے تو بہتری لائی جا سکتی ہے. تو بڑھتے ہیں پنجاب گورنمنٹ کے اس ڈپارٹمنٹ کی جانب جو خواتین کو تحفظ فراہم کروانے کی ہر ممکنہ کوشش کر رہا ہے. میں بات کر رہا ہوں پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی کی. PWPA کی چیئرپرسن کا کہنا تھا کہ خواتین کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ہر ممکنہ کوشش کی جا رہی ہے. سر آپ کو پتا ہے کہ سی ایم پنجاب کا ویژن تھا کہ خواتین کے اگینسٹ کسی بھی قسم کا تشدد یا کوئی گھریلو وائلنس یا کسی بھی قسم کا وائلنس از ہر ریڈ لائن. پہلی اسپیچ ان دا پنجاب اسمبلی شی سیڈ دیٹ ویمن آر مائی ریڈ لائن اینڈ دیٹ واز دا ٹیگ لائن آف آر اتھارٹی. کوئی بھی وکٹم ہے, شی از وکٹم آف ڈومیسٹک وائلنس, خدا نخواستہ شی از اے وکٹم آف, شی از اے ریپ وکٹم, her family has gone through something like honor killing یا kidnapping, abduction, arrest, harassment, any kind of جسے کہتے ہیں gender based violence against women. They can walk into the protection center and ادھر ان کی FIR سے لے کے ان کی justice, in-built court, hospital, MLC, all facilities will be available in that whole premises. خواتین کو اگر کسی بھی قسم کا وائلنس یا تشدد ہوئے تو ان کو ساری سروسز اکٹھے پرووائڈ. دیٹس وائی دس اتھارٹی واز میڈ ان 2007. سو واٹ ایک جیسے میرے پاس بچی آئی, شی واز سو اسکیئرڈ بٹ شی سیڈ کہ اوکے اونلی دس اتھارٹی کین پروٹیکٹ اس. سو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہماری ایسی اتھارٹیز ایگزسٹ بھی کرتی ہیں, اور بیسک اس اتھارٹی کا کام یہی تھا کہ لائز آن بٹوین ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس. سب سے پہلے دیٹس دا بیسٹ تھنگ, یو کال 15 اگر آپ پہ کوئی بھی مسئلہ ہو. اس کے بعد ویمن سیفٹی ایپ بھی ہے, اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشنز اور چائلڈ پولیس اسٹیشن. اینڈ الحمد للہ مائی آفیسرز آر گڈ بٹ وی نیڈ اے لاٹ آف ٹریننگ. تو جب سے میں نے جوائن کیا ہے ہم ریگولر ٹریننگ کرتے ہیں. اسپیشلی کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آئی ایم اسٹرگلنگ ود اے سرٹن کیس اینڈ اف آئی آسک فار ایڈوائس اینڈ شی وڈ آلویز ٹیل می اسٹینڈ فار جسٹس. اینڈ جسٹس کے لیے کھڑا ہونے کے لیے آپ کو بڑی بریوری اور کریج کی ضرورت ہوتی ہے. اور مجھے یہ پتا ہوتا ہے اگر میں نے دلیری نہ شو کی, اگر میں نے کریج نہ شو کیا تو جو میری بیچاری سروائیور ہے وہ کیسے شو کرے گی. سو میں یہاں لڑکیاں آتی ہیں نا, میں ان کو کہتی ہوں آپ نے اپنے آپ کو وکٹم نہیں سمجھنا. اب یو گون تھرو دس, یو ار اے سروائیور, یو نیڈ ٹو ہیو دا انرجی آف سیئنگ دیٹ آئی ایم اے سروائیور. آئی وانٹ ٹو ہیلپ ویمن, آل سارٹس آف ویمن, یو نو, آئی وانٹ ٹو امپاور. میڈم مریم نواز شریف, شی از سو کلیئر دیٹ یو نو خواتین کے لیے جسٹس فراہم کرنا ہماری ٹاپ موسٹ رسپانسبلٹی